आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूद और सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबीयीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूद और सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है मोमिना मेहरबान। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज की वीडियो इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन के हवाले से है। इंशाल्लाह ताला आपको इसमें क्या ऐसी ताकत है, क्या इसमें ऐसे राज हैं जो अल्लाह करीम के पोशीदा हैं। इंशाल्लाह ताला अगर आप इस पर अमल करते हैं या आप इसका वजीफा करते हैं तो किस तरह से आपके मसाइल हल होते हैं, अल्लाह ताला आपको अपने गैबी खजानों से अता फरमाते हैं। इंशाल्लाह वो 7 नस्लों तक आपके काफी हो जाता है। इंसान की जिंदगी में बहुत सारे उतार चढ़ाव आते हैं। ऐसा नहीं है कि कोई इंसान आसानी में है तो आसानी ही उसके ऊपर रहती है। कभी मुश्किलात होती हैं, कभी आसानी होती है, कभी वाफर रिस्क होता है, कभी कोई ना कोई उसके ऊपर तंगदस्ती मुफलिसी आ जाती है। कभी ऐसे होता है कि घरेलू मामलात की वजह से परेशान है। बाज लोग तो इतने परेशान होते हैं कि दिल बर्दाश्त ही हो जाते हैं। और बाज लोग जो है वो इस जिंदगी की बाजी को जीतने में कामयाब नहीं हो पाते हैं और इस मसाइल से तंग आकर नाउज बिल्ला बाज लोग खुदकुशी तक भी कर लेते हैं। लेकिन असल जो इंसान है या असल जो सर्वाइवर है वो है जो इस जिंदगी को, इन मुश्किलात को जीता है और जीने के बाद एक अच्छी सी मंजिल पर पहुंच जाता है। बेशक इंसान कभी भी मुतमईन नहीं होता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है, बनी आदम के पास अगर एक सोने की वादी होती है तो वो ख्वाहिश करता है कि एक और सोने की वादी हो। तो हम मुतमईन तो हो नहीं सकते हैं, लेकिन सबसे जो बड़ी जो बात है वो ये है कि हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करना। अल्हम्दुलिल्लाहि अला कुल्ली हालिन। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो इंसान खुशी में, गमी में, तंगदस्ती में, मुफलिसी में, हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करता है तो अल्लाह ताला उस पर नेमतों को बढ़ा देते हैं। और इंसान वही है जो हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करे, हर हाल में खुश रहे कि मेरे परवरदिगार तूने मुझे जिस हाल में रखा है मैं उस पर राजी हूँ। वही असल इंसान है। इस तरह से जैसे कि हम सोचते हैं कि बाज लोग तब आपके साथ खड़े होते हैं जब आपके हालात अच्छे होते हैं। जब आप पर मुश्किल हालात आ जाते हैं तो वो आपको छोड़कर चले जाते हैं, तो आपकी नज़र में उनकी क्या वैल्यू होती है, क्या औकात होती है? आप उनको वैल्यू नहीं देते, आपकी नज़र में उनकी कोई अहमियत नहीं होती है। तो आप खुद सोचें, जब आप अच्छे हालात होते हैं तब तो आप अल्लाह ताला को सजदे करते हैं और आप बड़ा शुक्रगुजारी कर रहे होते हैं। लेकिन जब आप पर मुश्किल हालात होते हैं तो आप तब नाशुक्री करते हैं। आप तब नाउज़ बिल्ला बहुत से ऐसे कलिमात जो आपको अदा करने का हक भी नहीं है वो आप अदा करते हैं। हमने ऐसा किया ही क्या है? कभी गौर किया है आपने? कभी आपने अपने आप पर गौर किया है कि मैंने ऐसा किया ही क्या है कि अल्लाह ताला ने मुझे इतना कुछ नवाजा हुआ है, इतना सब कुछ दिया हुआ है। और जो इंसान अपने अपने से नीचे जो लोग हैं उनको देखता है तो वो कभी भी ना शुक्रा नहीं होता, कभी भी अल्लाह ताला की ज़ात के साथ वो कभी भी ऐसे कलिमात या ऐसे शिर्क नहीं जो है वो बोलता है। जब वो अपने से ऐसे लोगों को देखता है जिनको वो नेमतें मुयस्सर नहीं है जो उसको अल्लाह ताला ने दी हुई हैं। जब जब भी आप में नाशुक्री का जो है वो एलिमेंट आएगा, तब आएगा जब आप अपने से अच्छे लोगों को, अच्छे जो आपसे अच्छा पहन रहे हैं, अच्छा खा रहे हैं, जब आप उनको देखना शुरू करते हैं तो आपके अंदर नाशुक्री का एलिमेंट आना शुरू हो जाता है। और ये जो चीज़ है ये बड़ी खतरनाक है। और दूसरी जगह दूसरी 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 जो चीज़ है वो ये है कि हर हाल में आपको रिस्क की कदर करनी है। जो ये रिस्क है इसके लिए इंसान दिन रात मेहनत करता है, अपने आप को थकाता है। और जो सुबह से लेकर शाम तक जो शौहर है वो बाहर जाता है, या मर्द जो है वो वालिद जो है, बेटा जो है वो कमाने के लिए अपने आप को थकाता है और फिर कहीं जाकर ये रिस्क हासिल होता है। और इसको आप जितनी इसकी कदर करेंगे ये इंशाल्लाह ताला उतना ही आपके करीब होगा। क्योंकि हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जब अल्लाह ताला ने दुनिया में उतारा तो उनको अल्लाह ताला ने ये ज़रिया जो सिखाया कि किस तरह से उन्होंने गंदम को उगाना है और क्या करना है, तो उन्होंने पूरे प्रोसीजर को जब फ़ॉलो कर लिया, गंदम उग गई, उसको पीस लिया। अब जब रोटी पकाई है, रोटी पकाने के बाद जब हज़रत आदम उसको तोड़ने लगे, तो वो आगे लगकर जो है वो भाग गई। तो हज़रत आदम उसके पीछे-पीछे थे।
اور وہ آگے آگے تھی، اور اس نے کہا، اس وقت میں اس روٹی نے کہا کہ جو میرا اکرام کرے گا، جو میرا احترام کرے گا، جو میری قدر کرے گا، میں اس کے ہاتھ آؤں گی، اور جو میری ناقدری کرے گا میں اس سے دور چلی جاؤں گی۔ تو حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سے کہا کہ میں تمہاری ناقدری نہیں کروں گا۔ تو یہ جو چیز ہے، جو دسترخوان ہے، جو آپ کے گھر میں جو رزق ہے، جو آپ کے اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا کیا ہوا ہے، اس کی قدر کرنا سیکھیں۔ دسترخوان پر جو رزق کے ذرات بھی ہوتے ہیں، اس کو بھی ایسی جگہ پر مت پھینکیں جہاں پر آپ کے پیر پڑیں۔ یہ بڑی پیاری چیز ہے، اس کو کیاری میں ڈال دیں، اس کو آپ کہیں ایسی جگہ پر رکھیں جہاں پر چڑیاں وغیرہ کھا لیں، لیکن اس کی بے قدری مت کریں۔ اب قحط کے زمانے میں جب اللہ تعالیٰ رزق کا ذرہ بھی کھانے کو نہیں کسی کو ملتا تھا، تب لوگ ہوٹلوں کے سامنے کھڑے ہو کر خوشبو کو سونگتے پھرتے تھے، جان بچانے کے لیے سونگنے سے بھی ان کو طاقت محسوس ہوتی تھی۔ ایک تابعی نے صحابی سے پوچھا جب چھوہارے ختم ہو گئے تو سنا ہے کہ آپ لوگ گٹھلی چوس کر جہاد کرتے تھے، گٹھلی چوسنے سے کیا آپ لوگوں کو طاقت آتی تھی؟ صحابی نے جواب دیا، جب گٹھلی بھی ختم ہو گئی تب ہمیں پتا چلا کہ اس سے ہمیں طاقت ملتی تھی۔ تو جو بھی دسترخوان پر ذرات ہیں وہ موتی اور جواہرات سے کم نہیں ہیں۔ کھانا جب نہ ملے تب پتہ چلتا ہے کہ یہ سب جواہرات ہیں۔ اس کو آپ غلط جگہ مت پھینکیں جس سے بے ادبی ہو۔ ممبئی میں، انڈیا میں، ایک سیٹھ اپنے بچے ہوئے کھانے کو جو گٹر لائن میں پھینکوا دیتے تھے۔ لوگوں نے بتایا کہ رزق کی اس بے اکرامی کی وجہ سے وہ فٹ پاتھ پر معمولی سا کاروبار کر رہے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے ارشاد فرمایا، اکرم الخبز، روٹی کا اکرام کرو ورنہ برکت چلے جانے کے بعد کئی پشتوں تک واپس نہیں آتی۔ جس کا دل چاہے کہ اس کے رزق میں برکت ہو، اسے چاہیے کہ رزق کا اکرام کرے۔ دسترخوان سے جو بھی اس کے اوپر ذرات ہیں، یا آپ کے گھر میں اگر روٹیاں بچی ہوئی ہوتی ہیں تو اس کو بھی ایسی جو وہ غلط طریقے سے اس کی بے اکرامی مت کریں، اس کا اکرام کریں۔ آج کا وظیفہ ایاک نعبد و ایاک نستعین کا ہے، یا اللہ میں تیری عبادت کرتا ہوں، تجھ ہی سے مدد مانگتا ہوں۔ یہ جو یقین ہے، یہ جو لیول ہے انسان کی زندگی میں، تب آتا ہے جب آپ ہر جگہ پر جا چکے ہوئے ہوتے ہیں، آپ ہر جگہ سے ٹھکرا چکے ہوئے ہوتے ہیں، تب آ کر آپ جب یہ کہتے ہیں کہ یا اللہ تو ہی کچھ کر سکتا ہے، یا اللہ تو ہی معجزات کا بادشاہ ہے، یا اللہ تو ہی مجھے دے سکتا ہے، تب آ کر آپ کا یہ لیول آتا ہے۔ لیکن اگر کوئی انسان پہلے سے ہی اوروں کے دروں پر جائے ہی نہ، صرف اور صرف اللہ کی ذات سے مانگے، اللہ کے آگے ہاتھ پھیلائے، اللہ سے کہے کہ یا اللہ میں تیری ہی عبادت کرتا ہوں اور تجھی سے مدد مانگتا ہوں، ایاک نعبد و ایاک نستعین، یہ آپ کے اندر یقین انشاءاللہ تعالیٰ آئے گا۔ اللہ تعالیٰ سب کو آزمائشوں سے بچائیں، پریشانیوں سے بچائیں، مشکلات سے بچائیں۔ یہ یقین آپ کے اندر اللہ تعالیٰ بغیر آزمائش کے اللہ کرے لے آئیں۔ آپ صرف اور صرف اللہ سے مانگنے والے، شرک نہ کرنے والے، اللہ کی دربار پر جھکنے والے، اللہ کے عرش کا پایا تھامنے والے، اللہ سے ایسے مانگنے والے کہ آپ کا اللہ کے سوا کوئی ہے ہی نہیں، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں۔ اللہ آپ کو آزمائش سے بچائیں، آپ کو ہر پریشانی سے بچائیں۔ آپ نے روزانہ کی بنیاد پر اپنے دل کے یقین کے ساتھ اس کو پڑھنا ہے، ایک تسبیح، ایاک نعبد و ایاک نستعین، جیسے ابھی میں نے آپ سے ذکر کیا، اور ساتھ ساتھ آپ جو آپ سے رزق کے حوالے سے میں نے ذکر کیا ہے، دسترخوان پر پڑے ذرات کی بھی قدر کیجئے اور اس کے ادب کیجئے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں کہ آپ کی 7 نسلیں، 7 پشتوں تک اس کی برکت جائے گی، اور اگر خدا نخواستہ آپ بے برکتی کرتے ہیں تو پھر 7 پشتوں تک اس کی بے برکتی جاتی ہے۔ تو آپ یہ ایک تسبیح، ایاک نعبد و ایاک نستعین، یا اللہ میں تیری ہی عبادت کرتا ہوں، تجھی سے مدد مانگتا ہوں، یہ آپ نے اپنے دل کے یقین کے ساتھ پڑھ کر اللہ سے مدد مانگے اپنے ہر معاملات میں، ہر چیز میں، انشاءاللہ آپ کو اس کے چھپے ہوئے راز انشاءاللہ مل جائیں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔